बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो इस बारे में इस वक्त डिटेल्स लेके आया हूँ कि इमरान खान की जो हमशीरा है अलीमा खान, फिलहाल उन्होंने कर्ज चुकाया है। बहुत सारी खबरें आई, जब पता चला जी इमरान खान जो है अगर पार्टी के वो सरबराह ना हुए तो अलीमा खान होंगी, लेकिन अलीमा खान ने आज इस बारे में भी दो टोक ऐलान किया। उनका मैं इमरान खान की बहन हूं और जो बहनें अपने भाई के बारे में किरदार अदा करती हैं, मैं वही किरदार अदा कर रही हूं और वही किरदार अदा करूंगी। हालांकि आपको पता है कि उनके जो अपने मामलात हैं इस वक्त कोर्ट्स के अंदर या बाकी चीजें, वो एक अपनी जगह के ऊपर है। लेकिन असल बात यह है कि जो उन्होंने लंबी चौड़ी प्लानिंग करने वालों को बताया। इमरान खान आज जब साइफर वाले मामले के अंदर जज साहब के सामने पेश हुए तो उन्होंने बताया कि मेरी बैरक बहुत छोटी है और मैं कोई ज्यादा डिमांड नहीं कर रहा, सिर्फ इतनी डिमांड कर रहा हूं कि मुझे चहलकदमी करने दी जाए, मुझे यहां से निकल के थोड़ी मैं वॉक कर सकूं, एक्सरसाइज कर सकूं। इसके ऊपर इमरान खान गुस्से में आज दिखाई दिए। तो जज साहब ने इसके ऊपर हुक्म दिया और अब इत्तलात है कि उनके बैरक के साथ वाली दीवार को गिरा के जगह बनाई गई है उनकी एक्सरसाइज या वॉक करने के लिए। चलिए, ये अच्छी बात है। दूसरा, चालान की कॉपीज जो थी वो आज इमरान खान के वकला को दी गई हैं। फिर कुछ दस्तावेजात थी जिसके ऊपर दस्तखत करने थे। बताया गया है कि इमरान खान के वकला ने उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए, चूंकि अब 17 तारीख जो है वो साइफर के अंदर इमरान खान के ऊपर फर्द जुर्म आयद करने के हवाले से मुकर्रर कर दी गई है। लेकिन असल मामला क्या? असल मामला यह है कि जो सारा कुछ किया जा रहा है ये बुनियादी तौर पर इमरान खान को मकसद तोड़ना है, और उस तोड़ने का मकसद ये है ताकि ये काम किया जाए और इमरान खान को या तो किसी चीज के ऊपर कायल किया जा सके या उनको मुल्क से बाहर भेजा जा सके। लेकिन आज अलीमा खान ने इस बारे में इमरान खान के साथ जो उनका वो था, उन करके बड़े दो टोक अंदाज में बताया कि उनसे जाके कह दें कि आप जो है वो थक जाएंगे और उनके मुताबिक इमरान खान ने नहीं टूटना। ये बात दुरुस्त है कि इमरान खान को ज़हनी तौर पर उसे करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उसके पीछे पर्पस क्या, मकसद क्या? मकसद सिर्फ और सिर्फ यह है कि जनाब किसी तरीके से इमरान खान जो है वो आप कहें कि जनाब मैं बिल्कुल तैयार हूं कि आप जो भी करना चाहते हैं वो उसके लिए मैं तैयार हूं, लेकिन इमरान खान ऐसा करते हुए फिलहाल दिखाई नहीं दे रहे। दूसरे नंबर के ऊपर आप जानते हैं कि साइफर वाले मामले के अंदर भी आज जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर इमरान खान की जमानत लगी हुई थी, और मैंने आपको बताया था कि जमानत तो लगी हुई है, लेकिन जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत खुद एक बहुत काबिल तारीफ और एक काबिल तकलीद अदालत है। तो तवक्को थी कि वो वहां से हो जाएगा, लेकिन तवक्को के ऐन मुताबिक आज भी फैसला नहीं हो सका और इमरान खान की जो साइफर केस में समाअत है वो जुमेरात तक मुलतवी हो गई है। उनके वकील ने आज बड़े दो टोक के अंदर और बड़े अच्छे अंदाज के अंदर अपने दलाइल रखे। उनका पहली बात यह है कि साइफर या जो आपने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगाया है, इमरान खान ने साइफर किसी दुश्मन मुल्क से शेयर ही नहीं किया। यानी अगर उसमें पाकिस्तान के हवाले से कोई चीज थी तो क्या किसी दुश्मन के साथ उन्होंने कोई चीज शेयर की है? ये भी बड़ी जरूरी बात है। और उन्होंने कहा कि बदनीयती की बिना के ऊपर कानून में तरमीम करके साइफर शामिल किया गया, और ये कोई आज का कानून नहीं है, ये 100 साल के करीब होने वाला एक कानून है, और उसमें इन्होंने हालिया तरमीम करके साइफर जो है वो डाल दिया। फिर उन्होंने कहा कि माजी में कभी भी सिर्फ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ट्रायल नहीं हुआ, हमेशा आर्मी एक्ट, नेवी या एयरफोर्स के कवानीन के साथ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का इत्तलाक किया गया। और इस सिलसिले में उन्होंने अदालत के सामने 7 केसेस भी लिखे रखे कि ये उसकी मिसालें मौजूद हैं। और उन्होंने कहा साइफर केस में इमरान खान की जमानत क्यों बनती है वो भी उन्होंने बताया। उनका देखें, ट्रायल कोर्ट के अंदर इमरान खान का एक दिन भी जिस्मानी रिमांड नहीं दिया गया, और एक दिन भी जिस्मानी रिमांड न मिलना एक सेल्फ जमानत का सबसे बड़ा ग्राउंड है और इमरान खान को जमानत मिलनी चाहिए। उनका 16 अगस्त को जो उनका रिमांड दिया गया उस वक्त ना हमारी कोई हाजिरी है ना हमें पता चला है, और इमरान खान को बुनियादी तौर पर सिर्फ और सिर्फ सियासी इंतकाम के तौर के ऊपर ये सारा कुछ किया जा रहा है। असल बात यह है कि देखिए ये सारी चीजें अपनी जगह पे कानून के ग्राउंड्स के ऊपर इमरान खान के हक में होंगी, लेकिन वो एक वकील साहब ने एक और साबिक वजीर आजम को कहा था कि अगर मेरिट के ऊपर आपका केस सुना जाए ये 2-3 पेशियों की मार है। मसला यह है कि जहां से केसेस बनते हैं, जहां से केसेस ऑपरेट होते हैं, वहां मेरिट नहीं चलता। आप उनके साथ बात नहीं करेंगे, उनके साथ मामलात नहीं सुधारेंगे तो ये मामला अपने तौर पे पेंडिंग रहेगा और ये चलता रहेगा।
اچھا اب پہلے عدالتوں کے پاس یہ چیزیں ہیں کہ عمران خان کی ادھر ضمانت ہونی ہے ادھر نہیں ہونی، اب جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ذمہ داری مل گئی ہے اور وہاں پہ سکندر سلطان راجہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ سکندر سلطان راجہ صاحب کے اوپر بہت زیادہ سوالات ہیں، میرے خیال سے وہ جب جائیں گے تو اگر وہ الیکشن کروائے بغیر گئے تو جو یہ صاحب ہے تاریخ میں وہ چیف الیکشن کمشنر ہوں گے جنہوں نے الیکشن نہیں کرایا، تو تاریخ ان کے کس کردار کے طور کے اوپر ان کا تعین کرے گی، یہ تاریخ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں، لیکن بہت واضح ہے۔ اب اگلی بات یہ ہے کہ عمران خان کو کسی طریقے سے جو پارٹی چیئرمین شپ ہے اس سے ہٹایا جائے، تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لیا جائے، کیوں؟ شاید اسی طریقے سے نواز شریف صاحب جیت پائیں یا نواز شریف صاحب کے لیے کوئی راستہ نکل آئے۔ تو کل الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے عمران خان کو تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے ہٹانے اور پاکستان تحریک انصاف سے انتخابی نشان واپس لینے کی درخواستوں کے اوپر جو ہے سماعت کرے گا۔ انتخابی نشان تو واپس لیا جانا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن عمران خان کی چیئرمین شپ کے حوالے سے وہ فیصلہ کر سکتے ہیں جی عمران خان کا تحریک انصاف کے ساتھ جو ہے وہ تعلق نہیں ہے، لیکن بہرحال کیا اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ کیا لوگ اس کو مان لیں گے؟ دیکھیں کیا فرق پڑتا ہے، عمران خان جہاں ہوں گے وہی تحریک انصاف ہے، عمران خان کا فیصلہ ہی ظاہر ہے ووٹر کے اوپر چلنے والا فیصلہ ہے، باقی ساری ٹیکنیکل چیزیں ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسی ٹیکنیکلٹیز پہلے بھی ناکام ہوئی ہیں، نہیں کامیاب ہو سکی، ٹھیک ہے، طاقت کا جو گھوڑا ہوتا ہے اس کا ایک اپنا سفر ہے، اس کا ایک اپنا سفر ہے، وہ ان کی اپنی مرضی ہے، اس کو روکا نہیں جا سکتا، نہ کسی کو قائل کیا جا سکتا ہے، لیکن گراؤنڈ جو ہے وہ بتاتا ہے اور حالات جو ہے وہ اپنی مرضی سے۔ اچھا ایک چیز اور ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج کہا تھا کہ وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے اس کو آج اس کے اوپر ہر صورت فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن آج بھی فیصلہ نہیں ہوا۔ اچھا اس کی بنیاد کے اوپر جو آج خود فرما رہے تھے کہ ہم الیکشن کا کیس اس لیے نہیں سن پا رہے کہ اس کا فیصلہ نہیں ہو رہا، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کب تک یہ چلتا رہے گا؟ تو آپ کو اطلاع ہو کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی سماعت آج بھی مکمل نہیں ہو سکی اور کل صبح 11:30 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے، تو آج ان کا باقی وکلا کو کل سنیں گے۔ پیپلز پارٹی نہیں آئی، جسٹس صاحب کو بڑا وہ ہوا اور کہا جی پیپلز پارٹی کی جانب سے کوئی نہیں آیا، ملک کی سب سے بڑی جماعت کی جانب سے کوئی دلائل نہیں دینا چاہتا، چلے ٹھیک ہے ان کی اپنی مرضی ہے۔ جس صاحب آپ کی تو عدالت میں وکلا بھی آج نہیں آئے تھے، خالد طارق رحیم صاحب، پھر امتیاز صدیقی صاحب نے جو کہا وہ بھی اپنے سامنے۔ اس کے بعد جب نون لیگ کے وکیل آئے تو خاص کر جسٹس عمر عطا بندیال کو لے کے بہت کچھ کیا گیا۔ اچھا آج جب خواجہ طارق رحیم کی بات ہوئی تھی تو قاضی فائز صاحب نے کہا جو یہاں پہ موجود ہیں ان کی بات نہ کریں، لیکن اگر سابق چیف جسٹس صاحبان موجود نہیں ہیں تو ان کے بارے میں مکمل طور پہ بات ہوگی اور خوب بات ہوگی۔ تو اس کے اوپر جسٹس منیب اختر نے پھر سٹینڈ لیا، انہوں نے کہا دیکھیے یہ جو سابق جج صاحبان کے خلاف بار بار باتیں ہو رہی ہیں اس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا، کہا اگر سابق چیف جسٹس صاحبان کے خلاف یہاں باتیں کی جائیں گی تو مجھے اس کے اوپر شدید تحفظات ہے، جو اپنا یہاں دفاع کرنے کے لیے موجود نہیں ہے ان کا معاملہ نہ اٹھایا جائے۔ اس سے پہلے آج روکا بھی گیا تھا جسٹس منیب اختر کو کہ آپ سوال نہ کریں، اس کے بعد جسٹس منیب اختر نے ایک پرچی بھیجی، اس کے بعد وقفہ ہوا، پھر جج صاحبان گئے، اس کے بعد واپس آئے، پھر جسٹس منیب نے تابڑ توڑ سوال کیے، پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو ہے وہ ایک بار بھی پوچھنے کی کوشش جو ہے وہ نہیں ان کو روکنے کی کوشش کی۔ اچھا ایک اور بڑا جو اہم معاملہ ہے وہ نواز شریف کی واپسی ہے۔ نگران حکومت لگتا نہیں ہے نگران حکومت ہے، ان کے اوپر پہلے بھی سوال ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کی ایک ایکسٹینڈڈ گورنمنٹ ہے۔ آج احسن واحد صاحب نے سوال کیا نگران وزیر اطلاعات سے کہ نواز شریف کی جو واپسی ہے اس کے اوپر پی ٹی وی اس کو کوریج دے گا، تو وزیر اطلاعات نے کہا جی ہم ہر سیاسی سرگرمی کو کوریج کی اجازت دیں گے جس میں میاں صاحب بھی آ جاتے ہیں، تو انہوں نے کہا کیا عدالتی مجرم کی بھی پی ٹی وی پہ کوریج ہونی چاہیے، تو ان کا مفروضوں کے اوپر بات کریں گے۔ پھر سیکورٹی کے حوالے سے کہا جو سابق وزیر اعظم کی سیکورٹی ہے، یہ ساری باتیں ہیں، تو ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے آپ کے اصول قاعدے ڈفرینٹ کیوں ہیں؟ تو یہ اب تک کی ڈیٹیلز تھے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔